नाज़रीन, ड्रामा सीरियल बेबी बाजी की बहुएं की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अजरा सोचों में गुम थी। बुढ़िया बड़ी 420 है, कब्र में पांव लटक रहे हैं और साजिशों से बाज नहीं आ रही। अस्मा और फरहत की तो अकल पर मातम करने को दिल कर रहा है। दूसरी तरफ सायरा अपनी माँ को कहती है, अरे अम्मा, तूने तो कमाल ही कर दिया, अजरा की सारी प्लानिंग खाक में मिला दी। वरना अगर अजरा का प्लान कामयाब हो जाता तो हमें इस घर से धक्के मारकर निकालती। सायरा की माँ कहती है, मैंने इसलिए सफिया को थोड़ी रखा है, सोच समझ कर रखा है। उसके रखने से हमें पता लग जाएगा कि अजरा हमारे बारे में क्या सोच रही है। वैसे अजरा बड़ी बेवकूफ़ है, वैसे तो बड़ी चालाक बनती है, ये भी नहीं समझ सकी कि सफिया को मैंने इस घर में नौकरी पर रखा है। सफिया बता रही थी कि अजरा को फरहत और अस्मा के सामने बड़ी सुबकी का सामना करना पड़ा है। खैर, ये अंबर बड़ी हवाओं में उड़ रही है, मेरा कहना तो बिल्कुल नहीं मानती। जमाल को कहा है कि इसकी शादी कर दे, इसके लक्षण अच्छे नहीं। गिफ्ट गिफ्ट खेल रही है, रोज पार्सल आते हैं, रोज पार्सल जाते हैं। बस अब तुम देखना, जमाल इसे बहुत जल्द पढ़ाई से उठा लेगा। आशी कहती, अम्मा ऐसा कुछ नहीं जैसा आप सोच रही हैं। अंबर ने गिफ्ट जरूर मंगवाए थे, किसी को देने के लिए नहीं, अपने लिए। वो बहुत मासूम है, उसके बारे में तो इस तरह मत सोचिए, कुछ तो ख्याल कीजिए उसकी उम्र का। आशी कहती, अम्मा आप भूल गई कि आपकी बेटी भी है। बुढ़िया कहती है, सायरा तुमने इसको बहुत ढील दे रखी है। देख रही हो इसकी जुबान मेरे सामने किस तरह कैंची की तरह चल रही है। मैं किसी वक्त इसकी चुटिया फाड़कर इसके हाथ में दे दूंगी। सायरा कहती है, अरे अम्मा इसका तो दिमाग खराब है, तू अपना काम जारी रख। इतने में अंबर कमरे में दाखिल होती है। आशी, अब्बू हम सबको आइसक्रीम खिलाने ले जा रहे हैं। मैंने अब्बू से माफी मांगी और सारी बात सच सच बता दी। अब्बू ने मुझे माफ भी कर दिया। आशी अपनी माँ और नानी की तरफ देखती है। मैंने कहा था ना, आप गलत समझ रही हैं। अब फूट गई ना आपकी साजिशों की हंडिया बीच चौराहे में। नानी अभी भी वक्त है, समझ जाएं। इससे अच्छा ठिकाना और इससे अच्छे रिश्तेदार हमें कहीं नहीं मिलेंगे। आशी चली जाती है। नानी कहती है, किसी का क्या करें, इधर तो घर का सिक्का ही खोटा है। सायरा तू इसको समझा ले, वरना अंबर की जगह मैं इसकी शादी इससे 3 गुना बड़े आदमी से करवा दूंगी। सायरा कहती है, अम्मा ऐसा तो ना कह, मेरी तो एक ही बेटी है। बुढ़िया कहती है, अच्छा अच्छा, नहीं करवाती तेरी बेटी की शादी किसी ऐरे गहरे से। बस अब तो ये बता कि अस्मा की बोती को कब अपने कंट्रोल में करेगी। सायरा कहती है, वो दिन भी आ जाएंगे, अभी मुझे फरहत और वासिफ के मामले का कुछ करना है। चाहती हूं जिस तरह से जमाल मेरे इशारों पर नाच रहा है, इस तरह वासिफ भी मेरे इशारों पर नाचे। सायरा कहती है, अरे अम्मा फरहत तो बहुत मासूम है, सारा दिन घर के काम काज करती है, उसका तो तू कुछ कर, वरना हमें तो खाना भी नहीं मिलेगा। बुढ़िया कहती है, तेरी अकल घास चरने गई है, तू इन्हें सबको बसाने का सोच रही है और मैं इनको उजाड़ने का। सायरा कहती है, अरे मैं तो वैसे ही बात कर रही थी अम्मा, तू तो नाराज हो गई। तेरी जहानत पर कोई शक थोड़ी कर सकता है, जिस तरह दिल चाहे तू वैसे कर। बस जमाल को किसी भी तरह मेरे पलड़े में डाल दे, उससे मेरी शादी करवा दे। अम्मा सारी उम्र तेरे पैर धोकर पीऊंगी। बुढ़िया कहती है, जो कुछ कर रही हूं तेरे लिए और तेरी बेटी के लिए ही तो कर रही हूं। जमाल और वासिफ का तो सोच लिया, अब रह गया वलीद। वैसे अपनी आशी के लिए वलीद कैसा है? सायरा कहती है, अरे अम्मा मेरी आशी के लिए वलीद बहुत अच्छा है, मगर वो तो समन को पसंद करता है, उससे उसकी मंगनी भी हो चुकी है। फुप्पो कहती है, ये तू मुझ पर छोड़ दे, शहनाज और इसकी बेटी का तो मैं इस घर में दाखिला ही बंद कर दूंगी। आशी भी अपनी अम्मी और नानी की बातों को सुनकर कहती है, ये मेरी शादी आप किससे करवा रही हैं? नानी कहती है, वलीद से। और किससे? आशी कहती, नानी इस घर में इतने ठाठ बाट देखकर आपका दिमाग सठिया तो नहीं गया? वलीद रिश्ते में मेरे मामू लगते हैं और मैं उन्हें भाई कहती हूँ। नानी कहती है, शादी से पहले सारे लड़के भाई ही होते हैं। तुझे कितनी दफा कहा है, जब बड़े बात कर रहे हो तो बीच में टांग मत अड़ाया कर। आशी कहती है, मुझे आप दोनों का मुस्तकबिल फुटपाथ पर नजर आ रहा है, मगर आपको एक बात बता दूं, इस घर के अलावा हमारा दूर दूर तक और कोई रिश्तेदार नहीं है। नानी कहती है, चुप कर जा, चुप कर जा, वरना तेरी जुबान पर गरम गरम कोयला रख दूंगी, जुबान चलाने के लायक नहीं छोड़ूंगी। तो बिल्कुल हम पर नहीं गई। इधर अजरा कहती है, कोई मेरा साथ दे या न दे, मैं इस बुढ़िया को इस घर से निकाल कर रहूंगी। बस इसके काले करतूतों का पर्दा चाक करना है मुझे। दूसरी तरफ सफिया नौकरानी के मजे लगे हैं।
ایک طرف سے عذرا اس کی جیب گرم کرتی ہے اور دوسری طرف سے پھپھو۔ صفیہ کہتی ہے میری تو پانچوں انگلیاں گھی میں ہیں، مزے ہو گئے میرے تو، اللہ کرے بڑی بیگم صاحبہ کی اور عذرا بھابی کی لڑائی اسی طرح پڑی رہے۔ دوسری طرف نصیر کہتا ہے اسما اب تو مجھے بھی لگتا ہے کہ عذرا بھابی کے ساتھ اس گھر میں ٹھیک نہیں ہو رہا، بھلا اپنوں کے ساتھ اتنا برا سلوک کون کرتا ہے؟ جمال بھائی نے عذرا بھابی سے گھر کی ذمہ داریاں چھین کر پھپھو کے ہاتھوں میں دے کر غلط کیا ہے۔ عذرا اس گھر کی بڑی بہو ہے۔ ادھر عذرا بھی سخت غصے میں ہے، اب سر سے پانی گزر گیا ہے، میں اس بڑھیا کو دھکے مار کر اس گھر سے نکالوں گی، یہ مجھے اجاڑنا چاہتی ہے۔ جمال کا بھی دماغ خراب ہو گیا ہے، سائرہ کے آگے پیچھے پھرنے لگا ہے۔ عذرا سائرہ کو کہتے ہیں نکلو اس گھر سے ابھی اور اسی وقت، تم میرے شوہر پر ڈورے ڈال رہی ہو۔ سائرہ کہتی ہے عذرا یہ تم ٹھیک نہیں کر رہی۔ عذرا سائرہ کو گھر سے نکال رہی تھی، بڑھیا یہ دیکھ کر رونے کا ڈرامہ کرتی ہے، ارے کوئی روکو اسے، یہ میری بیٹی پر تہمت لگا رہی ہے۔ جمال عذرا پر غصہ ہوتا ہے اور عذرا کو ایک بار پھر گھر سے نکال دیتا ہے۔ جمال عذرا کو کہتا ہے تم میری زندگی میں رہنے کے قابل ہی نہیں، مجھے تمہیں بہت پہلے ہی چھوڑ دینا چاہیے تھا۔ عذرا ایک بار پھر گھر سے بے گھر ہو جاتی ہے۔ بڑھیا کو کہتی ہے تم خوش مت ہونا، تمہارا یہ مکروہ چہرہ تو میں سب کے سامنے بے نقاب کر کے رہوں گی۔ جمال کہتا ہے سائرہ تم اندر چلو۔ سائرہ کہتی ہے اب میں اس گھر میں نہیں رہوں گی، میرا دامن داغدار ہو چکا ہے، عذرا نے مجھے بدنام کر دیا ہے، اتنی بدنامی کے بعد تو میں کسی اور کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہی۔ بڑھیا بھی کہتی ہے بس بیٹا بہت ہو گیا، مجھے کیا پتا تھا کہ ہمارے ساتھ ایسا سلوک ہوگا، ہم تو کسی کو منہ دکھانے کے لائق بھی نہیں رہے۔ جمال کہتا ہے پھپھو میں نے کہا نا کہ میں سب ٹھیک کر دوں گا، سائرہ اب ہمیشہ یہیں رہے گی۔ پھپھو کہتی ہے مگر وہ کیسے، کس حیثیت سے؟ جمال کہتا ہے میں سائرہ سے شادی کروں گا، یہ میری بیوی بن کر رہے گی۔ بڑھیا اور سائرہ اندر ہی اندر خوش ہو رہی تھی۔ نصیر کہتا ہے جمال بھائی یہ ٹھیک نہیں ہے۔ جمال کہتا ہے یہ میرا آخری فیصلہ ہے، آپ لوگوں میں سے میرا کوئی ساتھ دے یا نہ دے مگر میرا فیصلہ اٹل ہے۔ صفیہ کو بھی عذرا کا جانا گھر سے اچھا نہ لگا، یہ تو زیادتی ہے، عذرا بھابی زبان کی ضرور تیز ہیں مگر اتنی بری بھی نہیں، مجھے عذرا بھابی کا ساتھ دینا چاہیے۔ صفیہ سائرہ اور پھپھو کی باتیں ریکارڈ کر کے جمال کو دکھاتی ہے، صاحب جی عذرا بھابی کا کوئی قصور نہیں، وہ معصوم ہے، ان کے پھپھو اور سائرہ کو لے کر سارے خدشات ٹھیک ہیں۔ جمال کہتا ہے یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ صفیہ کہتی ہے صاحب جی میں ایسے بات نہیں کر رہی، ثبوت کے ساتھ بات کر رہی ہوں۔ صفیہ جمال کو ریکارڈنگ دکھاتی ہے جس میں پھپھو اور سائرہ خوب عذرا کا مذاق اڑا رہی تھی اور کہہ رہی تھی ہم نے کس طرح سے جمال کو اور سب گھر والوں کو بیوقوف بنا دیا، اسما کی بوتیک پر بھی قبضہ کر لیا، ولید کی اور سمن کی منگنی بھی ختم کروا دی۔ جمال کا پارا ہائی ہو جاتا ہے۔ جمال پھپھو کی اس آڈیو کو پھپھو اور سائرہ کو دکھاتا ہے۔ پھپھو یہ دیکھ کر حیران ہوتی ہے۔ جمال کہتا ہے پھپھو آپ اس گھر سے چلی جائیں، آپ کی وجہ سے میں ایک گناہ کرنے چاہ رہا تھا۔ جمال کہتا ہے ضروری نہیں، جو ایک بار غلطی کرے وہ ہمیشہ غلط ہوتا ہے۔ پھپھو اور سائرہ گھر سے جانے لگتی ہیں۔ آشی کہتی ہے دیکھ لیا نا اپنی حرکتوں کا نتیجہ، اب بھگتی ہے۔ ڈرامہ بیوی باجی کی بہوئیں میں اتنا ہی۔